अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज हम आपको सऊदी अरब की एक ऐसी वायरल खबर के बारे में बताने वाले हैं कि कैसे एक माँ के आंखों के सामने उसके जवान बेटे का सरतन से जुदा कर दिया गया, जिसको देख करके सऊदी अरब के किंग सलमान के आंखों में भी आंसू आ गए होंगे। और यही नहीं, इस पूरी वीडियो को देख करके आपका दिल जारो कतार रोने लगेगा। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिरी तक ज़रूर से देखिएगा और मेहरबानी करके इस वीडियो को दूसरों तक भी शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सऊदी अरब में शरिया कानून है। वहाँ पर खून का बदला खून है, चाहे कातिल कोई भी हो, कितना भी बड़ा क्यों ना हो, वो कानून से नहीं बच सकता। अगर उसने किसी का कत्ल किया है तो उसका भी सर सबके सामने तन से जुदा कर दिया जाएगा। लेकिन हाल ही में सऊदी अरब में कातिल की गर्दन उड़ाने से पहले एक ऐसा वाक़या आया जिसने पूरे अरब में कोहराम मचा कर रख दिया। पिछले कुछ दिनों से पूरे सऊदी अरब के मीडिया में एक ही खबर छाई हुई है और वो है मोहम्मद बिन मुरसल की सज़ा, जिसने सारे लोगों के आंखों में आंसू ला दिया। हम आपको बता दें कि 26 साल का नौजवान मोहम्मद बिन मुरसल सऊदी अरब के शहर नजरान का रहने वाला था, यानी कि उसका पूरा खानदान नजरान शहर में आबाद था। एक दिन मोहम्मद बिन मुरसल और उनके एक रिश्तेदार के बीच किसी मामूली सी बात को लेकर कहा सुनी हो गई। फिर वो मामूली सी बात बढ़ते बढ़ते लड़ाई झगड़े की सूरत में बदल गई और दोनों के बीच बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा होना शुरू हो गया। यहाँ तक कि झगड़े की नौबत हाथापाई तक पहुँच गई। बस इसी वजह से इस्लाम ने गुस्से को हराम करार दिया है, इसीलिए गुस्से पर काबू पाना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, वरना इंसान गुस्से में कुछ भी कर सकता है। ऐसा ही कुछ यहाँ पर हुआ कि इन दोनों के बीच लड़ाई झगड़ा इतना ज़्यादा बढ़ गया कि मोहम्मद बिन मुरसल अपने गुस्से पर काबू ना कर सका और वहीं पर अपने रिश्तेदार का कत्ल कर दिया, जबकि झगड़े की वजह बहुत ही मामूली सी बात थी। हम आपको बता दें कि मोहम्मद बिन मुरसल का ताल्लुक आरजी कबीले से था, जबकि मकतूल का ताल्लुक अलसानिस कबीले से था। कत्ल होने के बाद मकतूल के कबीले वालों ने मोहम्मद बिन मुरसल पर कत्ल का मुकदमा दर्ज करवा दिया और इस तरह से मोहम्मद बिन मुरसल को सऊदी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और फिर उसको जेल में डाल दिया। फिर इसके बाद मोहम्मद बिन मुरसल कुछ महीनों तक जेल में रहा। उसके बाद मुरसल को अदालत के सामने पेश किया गया। सारे गवाहों और सबूतों को मद्देनज़र रखते हुए अदालत के सामने मोहम्मद बिन मुरसल का कत्ल का जुर्म साबित हो गया। कत्ल साबित होने के बाद कोर्ट ने मोहम्मद बिन मुरसल को सरेआम कत्ल करने का फैसला सुना दिया, लेकिन साथ ही मकतूल के घर वालों को ये करार भी दे दिया कि वो या तो देत कर लें, यानी कि वो कातिल से कुछ हर्जाना मांग लें, या तो फिसला भी ली कातिल को माफ़ कर दें और माफ़ करके मोहम्मद बिन मुरसल को रिहा करवा दें और अल्लाह ताला से अच्छे अज्र की उम्मीद रखें। सज़ा सुनाने के बाद मोहम्मद बिन मुरसल के कबीले और घर वालों ने, जिसमें बुजुर्ग, नौजवान और बच्चे भी शामिल थे, सब ने ये फैसला किया कि मकतूल का कबीला अलसानिस के सामने जाकर माफ़ी की मांग करेंगे। वो चाहे तो देत कर लें, वो चाहे तो इसे माफ़ कर दें, मगर माफ़ी मांगने का उनका ये जो अंदाज था वो इतना अजीबो गरीब, इतना अर्जी और फरियादी भरा था कि जिसको देखकर वहाँ पर मौजूद पूरी मीडिया के लोग रो पड़े। और ये भी कहा जा रहा है कि इस खबर को देख करके सऊदी किंग की आंखों में आंसू आ गए थे। फिर मोहम्मद बिन मुरसल के कबीले के छोटे बच्चे, बुजुर्ग, बड़े, सब के सब मकतूल के दरवाजे पहुंच गए और मकतूल के माँ बाप को बुलाया गया। फिर उनके सामने मोहम्मद बिन मुरसल के सरदारों ने, बड़े बड़े शेखों ने, नौजवानों और बच्चों ने अपनी अपनी चादर यानी कि
اپنی پگڑی اتاری اور مقتول کے قبیلے کے لوگوں کے سامنے ان کے قدموں میں رکھ دی، یعنی کہ عرب کے لوگوں کے لیے عزت اور فخر سمجھنے والی اپنی ساری چیزیں اتار کر مقتول کی چوکھٹ پر رکھ دی اور اپنی چادروں کو اپنے گھٹنوں سے باندھ کر زمین پر لیٹ گئے۔ یہی نہیں، کچھ لوگ اپنے اپنے سروں پر مٹی بھی ڈالنے لگے اور رو رو کر کہنے لگے محمد بن مرسل کو معاف کر دیا جائے۔ اور یہی نہیں، کچھ لوگوں نے تو معافی کے قصیدے بھی پڑھے، چھوٹے بچوں نے بھی معافی کی ایسی فریاد کی کہ جس کو دیکھ وہاں پر موجود ہر کوئی رونے لگا۔ اس کے علاوہ محمد بن مرسل کے قبیلے والوں نے انہیں منہ مانگی دولت کی پیشکش کی۔ ان کے معافی مانگنے کا یہ انداز دیکھا لوگوں کا دل اتنا پسیج گیا۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد پوری سعودی عرب سے آواز اٹھنے لگی کہ اس نوجوان کو معاف کر دیا جانا چاہیے۔ اس کے علاوہ محمد بن مرسل کا ایک چھوٹا بیٹا بھی ہے۔ اس کے مقتول کے دروازے پر جا کر ان کے گھر والوں کے سامنے اس طرح رو رو کر معافی مانگی کہ سننے والے کا کلیجہ بھی پھٹ کر رہ گیا۔ ننھے بچوں کی فریاد سن کر کے وہاں پر موجود سارے لوگ رو پڑے اور سب نے زمین پر ہی گھٹنے کے بل جھکتے ہوئے مقتول کے گھر والوں کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور محمد بن مرسل کا سر قلم کرنے کا اپنا مطالبہ جاری رکھا۔ ان کا کہنا تھا کہ خون کا بدلہ خون اور جان کے بدلے جان، یہ ہماری شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ سعودی عرب میں تو شریعہ کا قانون ہے اور شریعہ قانون کہتا ہے کہ سب کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے۔ حالانکہ شریعہ میں ایسے معاملوں میں دیت کے ساتھ ساتھ معاف کرنے کا بھی آپشن رکھا گیا ہے، لیکن اس معاملے میں مقتول کے گھر والوں نے نہ ہی محمد بن مرسل کو معاف کیا اور نہ ہی دیت یعنی پیسے لینے پر راضی ہوئے۔ اس لیے ان لوگوں نے محمد بن مرسل کے بڑے بڑے سرداروں، بڑے بڑے شیخوں، نوجوانوں، بچوں سب کے التجا کو رد کر دیا اور اپنے مانگ پر اڑے رہے۔ اور عدالت نے تو پہلے ہی اپنے محمد بن مرسل کا سر قلم کرنے کا فیصلہ سنا چکی تھی۔ اس لیے آخرکار کچھ دنوں پہلے یعنی کہ 20 ستمبر 2023 کے دن بھر بازار میں محمد بن مرسل کا سر قلم کر دیا گیا۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ محمد بن مرسل عرب کے اتہاس کا پہلا ایسا قاتل تھا جس کے لیے پورے سعودی عرب میں خون کے آنسو بہائے گئے ہیں۔ یہی نہیں، کہا جاتا ہے کہ اس خبر کو دیکھ کر کے سعودی عرب کے کنگ سلمان کے آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ اور یہی نہیں، محمد بن مرسل کے لیے پورے عرب میں مغفرت کی دعائیں کی جا رہی ہے، لوگ اس پر اپنے ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں۔ دوسری طرف آپ دیکھیے سعودی عرب کا قانون کتنا زیادہ مضبوط ہے کہ اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود قانون بالکل بھی نہ جھکا۔ یہ انصاف کی ایک ایسی مثال ہے جس کی کوئی مثال نہیں۔ یہ سعودی عرب کا وہ انصاف ہے جو سب کے لیے برابر ہے، چاہے کوئی چھوٹا ہو یا بڑا، امیر ہو یا غریب، کالا ہو یا گورا، سب کے لیے قانون برابر ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ کچھ سال پہلے اسی طرح سے سعودی پرنس کا سر بھی سب کے سامنے قلم کر دیا گیا تھا۔ یہ تو سعودی عرب کا قانون ہے جو اپنے اندر ایک مثال رکھتا ہے۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ دنیا میں وہ ملک تباہ اور برباد ہو کر رہ جاتے ہیں جن کے یہاں پر اروا انصاف ختم ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اس واقعے سے اس واقعے سے ایک بات پتہ چلتی ہے کہ قاتل سے ہمدردی یہ سب کچھ اپنی جگہ پر ہے، لیکن قانون کے ساتھ کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا گیا۔ قانون شریعہ میں لاگو کیا گیا، اسی کے مطابق فیصلہ کیا گیا۔ فریادیں، ہمدردی، التجائیں سب کچھ برباد ہو کر رہ گئی اور یہاں پر مقتول کو انصاف دیا گیا اور قاتل کو اس کی سزا دی گئی۔